बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, इस वक्त बहुत बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं। एक जानिब तो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर सऊदी अरब मौजूद हैं। सऊदी अरब और यूएई का इंतहाई अहम और क्रूशल दौरा है। इस हवाले से कुछ अहम तफसीलात हैं। एक जानिब तो पाकिस्तान को एक क्लियर कट मैसेज दिया गया है, लेकिन उसके साथ ही साथ जनरल आसिम मुनीर के हवाले से, इस दौरे के हवाले से कुछ लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। जबकि दूसरी जानिब रावलपिंडी में एक महफिल सजी है। जनरल फैज हमीद जो रिटायर हो चुके हैं, उनकी साहबजादी की शादी की तकरीब में बहुत से लोगों ने शिरकत की है और गेस्ट लिस्ट में शामिल होने वालों में, शिरकत करने वालों में जनरल कमर जावेद बाजवा भी थे। लेकिन जनरल बाजवा को ये शिरकत करना कैसे महंगा पड़ गया और कौन कौन से लोग थे, मैं सारी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। जबकि एमक्यूएम का जो इत्तेहाद हो रहा है, और इस इत्तेहाद पर इमरान खान ने बहुत से शकूक व शुबहात का इजहार भी किया और इसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ मुख्तदर हलकों की पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करार दिया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के हवाले से बहुत बड़ा दावा सामने आया है कि उन्होंने एमक्यूएम इत्तेहाद को ब्रेक लगा दी है और ये टास्क उन्होंने किसे दिया है। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। कुछ और पॉलिटिकल हैपनिंग्स भी हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो इस वक्त नून लीग कंफ्यूजन का शिकार तो है, लेकिन वो साथ साथ अपने एंटी एस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव को जिंदा रखने और उसे बरकरार रखने के लिए कुछ न कुछ करते रहते हैं। अब साबिक वजीर आजम और नून लीग के सीनियर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का कानून खत्म करने का मुतालबा कर दिया है। शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि एक्सटेंशन देने का इख्तियार वजीर आजम के पास होने का कानून खत्म करना चाहिए। साबिक वजीर आजम का इंटरव्यू में कहना था कि एक्सटेंशन की कानून साजी से एक गैर मामूली अमल को मामूल का काम बना दिया गया है। जिस वक्त ये कानून साजी हुई उस वक्त एक्सटेंशन दी जा चुकी थी और आर्मी चीफ कबूल कर चुके थे। इस वक्त एक्सटेंशन की कानून साजी ना करना मुल्क और फौज के मफाद में नहीं है, मगर अब एक्सटेंशन देने का इख्तियार वजीर आजम के पास होने का कानून खत्म कर देना चाहिए। शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि आइन और कानून के निज़ाम से बाहर जाएंगे तो मसाइल पैदा होंगे, इदारों को आइन के अंदर रहना होगा। मुख्तलिफ तरीकों से मुल्की मामलात में मुदाखलत हुई, ताल्लुकात खराब हुए। हमें माजी के मामलात से सबक हासिल करना चाहिए। फौज का बड़ा हिस्सा आइन से बाहर है, इस मामले को ख़त्म करना मुश्किल काम है। मुझे उम्मीद है फौज की आगे की लीडरशिप आइन में रहेगी। जबकि एतमाद का वोट जो है, अगर पंजाब की बात की जाए तो एतमाद के वोट के हवाले से भी मेरे पास एक पॉलिटिकल डेवलपमेंट है और उसके मुताबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत मुस्लिम लीग नून के पार्टी रहनुमाओं का एक इजलास हुआ है। उसमें वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के एतमाद के वोट के हवाले से गुफ्तगू हुई है। एतमाद का वोट ना लेने की सूरत में वजीर आला पंजाब के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का इंदिया दिया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत मॉडल टाउन में पार्टी रहनुमाओं का इजलास हुआ, जिसमें पंजाब की सियासी सूरत हाल और वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के एतमाद के वोट के हवाले से हिकमत अमली तय की गई। जबकि वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद मुनहरिफ रुकन पंजाब असम्बली गयासुद्दीन भी पार्टी में वापस आ गए। नून लीग के जराये ने बताया कि इजलास में वजीर आला की जानिब से एतमाद का वोट न लेने के बयान पर गौर किया गया, जबकि वफाकी वजीर कानून ने वजीर आजम को एतमाद का वोट न लेने के मामले पर आईनी और कानूनी निकात से आगाह किया। इजलास में वजीर आजम को ब्रीफिंग दी गई कि वजीर आला पंजाब को एतमाद का वोट हर सूरत लेना होगा। इजलास में एतमाद का वोट न लेने की सूरत में मुस्लिम लीग ने दस्तयाब आईनी और कानूनी ऑप्शंस पर भी गौर किया और चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का इंदिया भी दिया। इसमें जो सबसे अलार्मिंग चीज़ है वो देखें कि हमारे वजीर आजम और हमारे तमाम तर जो वज़रा हैं, अहम तरीन जो हुक्मरान जमात के लोग हैं, वो मॉडल टाउन में सर जोड़ के तो बैठ जाते हैं कि मुल्क के मामलात के अंदर सियासी मामलात का हल कैसे निकालना है, मगर वहीं दूसरी जानिब मईशत का बेड़ा गर्क हो रहा है, पाकिस्तान के हालात खराब हो रहे हैं, इस पर इन्हें कोई फिक्र नहीं है। अब पाकिस्तान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के बैंकों को 1.2 अरब का कर्जा लौटा दिया, जिसके बाद मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर में खतरनाक हद तक गिर गए हैं।
تفصیلات کے مطابق وزارت خزانہ کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ پاکستان نے متحدہ عرب امارات کے بینکوں کو قرضہ لوٹا دیا۔ جمعے کو امارات کے NBD بینک کو $600 ملین جبکہ دبئی اسلامک بینک کو $420 ملین واپس کیے گئے، جس کے بعد اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ کے ذخائر $4.50 کے رہ گئے، جبکہ پاکستان کے پاس مجموعی ذخائر اب تقریباً 10 ارب ہیں۔ ذرائع کے مطابق 30 دسمبر 2022 تک اسٹیٹ بینک کے $5.6 ارب جبکہ مجموعی ذخائر $11.42 ارب پر تھے۔ اب یہاں پر وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ IMF شرائط پوری کرنے سے مشکلات بڑھیں گی۔ دوست ممالک بھی عالمی ادارے سے معاہدے کے بغیر مدد کے لیے تیار نہیں۔ ہم ملک دیوالیہ ہونے سے بچانا چاہ رہے ہیں۔ ایک بے شرم شخص چاہتا ہے ملک ڈیفالٹ کر جائے۔ پتہ نہیں یہ عجیب سی بات ہے، لیکن یہ بھی اس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ انہیں بھی ملک کے ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک طرف آرمی چیف کا دورہ ہے، وہاں پر انہیں بڑا شاندار ایکسٹرا آرڈنری پروٹوکول مل رہا ہے، اور پاکستان کے جتنے چیفز سعودی عرب اور UAE جاتے ہیں ان تمام ممالک کے ساتھ، کیونکہ ہمارے ڈیفنس ٹائز بھی ہیں۔ انہوں نے پچھلے سالوں میں پاکستان کو جو امداد دی یا کوئی پیکیج دیا ہے وہ صرف اور صرف آرمی چیف کو دیتے ہیں، یہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ ڈیل نہیں کرتے۔ تو اب آرمی چیف کے اس دورے کے کچھ مثبت نتائج آنے کی توقع ہے۔ $3 ارب کا کوئی پیکیج بھی مل سکتا ہے۔ اہم چیز یہ ہے کہ جو ایکسٹرا آرڈنری پروٹوکول جنرل عاصم منیر کو مل رہا ہے، جس میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دروازہ خصوصی طور پر ان کے لیے کھولا گیا، یہ ایک اعزاز ہوتا ہے، اور کسی بھی مسلمان کی میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی دلی خواہش ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، اب یہاں پر ایک شادی کی تقریب کے بھی چرچے ہیں۔ جنرل فیض حمید کی صاحبزادی کی شادی ہوئی، اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں نصیب کرے۔ نیک تمنائیں ہیں، نیک خواہشات ہیں ان کے لیے، جو نیا جوڑا ہے اس کے لیے اور دونوں خاندانوں کے لیے، اور یہ کیپٹن صاحب ہیں جن کے ساتھ یہ شادی ہوئی ہے، ان کی صاحبزادی کی۔ جنرل فیض حمید ہمیشہ پاکستان میں پولیٹیکل ڈیبیٹ کا حصہ رہے ہیں۔ جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے درمیان بھی ایشوز کے حوالے سے چیزیں آتی رہیں۔ اس تقریب میں بہت اہم لوگوں نے شرکت کی۔ جنرل قمر جاوید باجوہ، پھر چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا، پھر نیول چیف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی، جنرل زبیر حیات، جنرل اظہر حیات، جنرل نعمان، جنرل عدنان سمیت درجنوں جرنیلوں نے شرکت کی۔ پھر سابق چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار، چیئرمین سینٹ، وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان، وائس چیئرمین PTI شاہ محمود قریشی، وزیر اعلیٰ KP کے محمود خان، اسد عمر، مشاہد حسین، یہ سب لوگ شریک ہوئے۔ یہاں پر سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ اس شادی میں PTI کی سینئر قیادت نے بھی شرکت کی۔ ریٹائرڈ اور حاضر سروس، سول، ملٹری اور جوڈیشری کے افسران کی بھی بڑی تعداد یہاں موجود تھی، لیکن بیشتر افسران نے جنرل قمر جاوید باجوہ سے دوری اپنائے رکھی، اور عمران میر نے یہ دعویٰ کیا کہ بیشتر افسروں نے جنرل باجوہ سے دوری رکھی۔ ایک سینئر جرنیل ہونے کی وجہ سے کئی افسروں نے کے باوجود کئی افسروں نے جنرل باجوہ سے ہاتھ نہیں ملایا۔ جنرل باجوہ سے دوری برقرار رکھنا عجیب بات ہے۔ ظاہری بات ہے میڈیا کی بھی آنکھیں ہوتی ہیں، اور جنرل باجوہ ایک کنٹروورشل شخصیت بن چکے ہیں، تو ان سے دوری برقرار رکھی گئی ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہاں پر وجاہت سعید خان نے اپنے سورسز کے مطابق ایک بہت بڑا کلیم کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے DG رینجر سندھ کو ایک ٹاسک دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو ری یونین آف MQM، یعنی MQM کے دھڑوں کے جو اتحاد کی کوششیں ہو رہی ہیں کراچی کے اندر، جو جنرل باجوہ کے اپنے لوگ تھے ISI کے اندر، انہوں نے اس ٹاسک کو انجام دینے کا فیصلہ کیا ہوا تھا، اسے کاؤنٹر کیا جائے اور اس چیز کو روکا جائے اور اسے بریک لگائی جائے۔ اب یہ بہت بڑا دعویٰ ہے، اور اگر یہ دعویٰ سچ ہے تو عمران خان کا ایک بہت بڑا کنسرن جو اسٹیبلشمنٹ کی نیوٹریلٹی سے متعلق ہے وہ کلیئر ہو جائے گا، اور وہ ثابت کر پائیں گے کہ وہ واقعی نیوٹرل ہیں اور اپنے کانسٹیٹیوشنل رول میں ہیں۔ جنرل عاصم منیر سے بہت سی مثبت توقعات ہیں۔ دیکھتے ہیں وجاہت سعید کا یہ دعویٰ کتنی صداقت رکھتا ہے، یہ تو کوئی نہیں بتا سکتا، لیکن ایک بہت بڑا دعویٰ ہے۔ ظاہری بات ہے کہ اگر جنرل باجوہ کے مخلص لوگ ہیں، اگر وہ اپنے تئیں یہ سب کچھ کر رہے ہیں،
تو اس چیز کو بریک لگانا جنرل عاصم منیر کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔